चुप कर दो भाई साहब, चुप कर दो भाई साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाजरीन, ये जो वीडियो आपने देखी है ये एक वाक़या है जो जहानिया के इलाके का वाक़या है कि कब्र से आवाज़ें मुख्तलिफ़ किस्म की आ रही थीं। लोग इलाके के वहाँ पर जमा हो गए, पुलिस आ जाती है। फिर उसकी क्या हकीकत थी और फिर उसकी कब्र को जब खोला गया, अंदर क्या देखा गया, वो सारी तफसीलात आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये जो वाक़या है ये 4 फरवरी को पेश आया। ये वाक़या खानेवाल के नज़दीक जहानिया है, वहाँ का ये वाक़या है। वहाँ पर एक औरत रहती है जिसका नाम है आसफ़ा। आसफ़ा दमे की मरीज़ थी, काफ़ी अरसे से बीमार थी। जब वो एक दिन सांस की प्रॉब्लम की वजह से उसको अस्पताल लेकर जाते हैं, बहुत ज़्यादा उसको सांस की प्रॉब्लम हो जाती है। जब डॉक्टर के पास पहुंचते हैं, डॉक्टर उसका इलाज मुआवजा शुरू करते हैं, उसका चेकअप करते हैं, लेकिन उसका जो सांस है वो बहाल नहीं हो रहा। वो पंपिंग करते हैं, पंप से सांस को खींचने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो जाबर ना हो सकी और अल्लाह ताला को प्यारी हो गई। उसके बाद डॉक्टरों ने तस्दीक कर दी कि इसकी मौत वाक़या हो गई। उसके बाद उसकी मैयत को वर्सा के हवाले और वर्सा के सुपुर्द कर दिया जाता है। वर्सा आसफ़ा की मैयत को लेकर घर वापस आ जाते हैं। उसके बाद ऐलानात कर दिए जाते हैं कि आसफ़ा का जनाजा मगरिब के बाद होगा। तमाम अजीज़ो अकारब को फ़ोन के ज़रिए बता दिया जाता है और जब मगरिब के बाद जनाजे का वक़्त होता है, सारे लोग जमा हो जाते हैं और रिश्तेदार अजीज़ व अकारब भी पहुंच जाते हैं। मगरिब की नमाज के बाद आसफ़ा को कब्रिस्तान में लेकर जाया जाता है और वहां पर जनाजा कराकर उसको दफना दिया जाता है। जब दफनाकर लोग घरों को वापस आ जाते हैं, उसकी जो औलाद है और उसका शौहर वो भी वापस आ जाते हैं। उसके बाद ये सारे रात को परेशानी की हालत में ही सो जाते हैं। सुबह उठते हैं, उठकर नमाज अदा करते हैं। उसके बाद जो बच्चे होते हैं, आपको पता है जिसकी वालदा फौत हो जाए उसको कहाँ नींद आती है रात को। बच्चे जो है सुबह ही उठते हैं और कब्र पर पहुंच जाते हैं फातिहा के लिए। वहाँ जाकर दुआ मांगते हैं, फातिहा कहते हैं और उसके बाद कब्र के पास बैठ जाते हैं। जब बैठते हैं तो कब्र के अंदर से मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ें आती हैं। अब ये सारे बारी बारी कब्र पर कान लगाकर देखते हैं कि वाकई आवाज़ आ रही है। इन्होंने घर इतला दी, घर से सारे रिश्तेदार आ जाते हैं और आवाज़ों को चेक करते हैं। उसके बाद ये खबर आस्ता आस्ता फैल जाती है और पूरे गांव को, पूरे इलाके को पता चल जाता है। सारे इलाके के लोग यहाँ पर जमा हो जाते हैं और देखते हैं कान लगा कर के वाकई अंदर से आवाज़ें आती हैं। उसके बाद ये खबर पुलिस तक पहुंच जाती है। इलाके की पुलिस भी वहां पर आ जाती है और कान लगाकर पुलिस वाले खुद इस बात की तस्दीक करते हैं। उसके बाद बच्चे शोर मचाते हैं कि हमारी वालदा कब्र के अंदर जिंदा है, हमने कब्र कुशाई करनी है। पुलिस वाले कहते हैं कि इस तरह आप कब्र कुशाई नहीं कर सकते, सबसे पहले आपको मजिस्ट्रेट का आर्डर लेके आना होगा, उसके बाद कब्र कुशाई होगी। लेकिन बच्चे जिद करते हैं कि अगर हम कल तक मजिस्ट्रेट के आर्डर का इंतज़ार करेंगे तब तक बहुत देर हो चुकी होगी, हमारी वालदा फौत हो जाएगी, अंदर उसका दम घुट जाएगा, मर जाएगी। हमने गलती से शायद इसको दफना दिया है, वो अंदर जिंदा है और अंदर से कब्र को हाथ मार मार कर कहती है कि मुझे बाहर निकालो, बाहर निकालो। लेकिन पुलिस वाले कहते हैं कि देख लें, ये कब्र कुशाई जो है मजिस्ट्रेट की इजाज़त के बगैर नहीं हो सकती। खैर फिर वहाँ पर फैसला किया जाता है कि चलें, अगर आपने चेक ही करना है कि इसको पाँव की तरफ से खोद कर चेक करते हैं। गोरखन को बुलाया जाता है जो कब्रों में बैठा होता है, वो बेलचा लेकर आता है। उसके बाद वो कहता है इसके बच्चे और इसका शौहर यहाँ खड़े हो जाएं, बाकी सब साइड पर हो जाएं। और उसके बाद
قبر کی جو کھدائی ہے پاؤں کی طرف سے کی جاتی ہے، مٹی ہٹائی جاتی ہے، اور جب مٹی ہٹا دی جاتی ہے سلیب آتی ہے تو سلیب کو تھوڑا سا اٹھا کر چیک کیا جاتا ہے، دیکھا جاتا ہے کہ اندر وہ جو آصفہ ہے اسی طرح اس کا کفن ہے، لیٹی ہوئی ہے، بالکل کوئی مسئلہ نہیں ہے، نہ بیٹھی ہے، نہ کھڑکا رہی ہے، نہ آوازیں آ رہی ہیں۔ پھر جب دیکھتے ہیں کہ یہ تو واقعی فوت ہوئی ہے، اسی طرح پھر وہ جو سلیٹ ہے نا رکھ دی جاتی ہے اور مٹی ڈال کر اس کو دوبارہ بند کر دیا جاتا ہے۔ اس طرح یہ خبر جس طرح جنگل میں آگ پھیلتی ہے اسی طرح یہ خبر پھیل گئی سوشل میڈیا پر بڑی یہ ویڈیو وائرل ہے۔ دیکھیں، اگر قبر کی آوازیں عام انسان سن سکتا تو ہم جو مردے ہیں نا وہ قبروں میں دفنانا چھوڑ دیں۔ یہ اللہ کے نبی کی حدیث ہے 2868 کہ اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ قبروں میں کتنا عذاب ہوتا ہے، اس لیے انسان اور جنات کے علاوہ ہر چیز قبر کی آواز، قبر میں جو عذاب ہوتا ہے وہ سن سکتی ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کافی دفعہ کتا روتا ہے اور گدھا جو ہے بدک جاتا ہے، ڈر جاتا ہے، وہ صرف اسی وجہ سے کہ ان کو جو قبر میں عذاب ہو رہا ہوتا ہے وہ سارا کچھ سنتے ہیں، لیکن انسان اور جنات قبر میں جو عذاب ہو رہا ہوتا ہے وہ نہیں سن سکتے۔ قبر میں اتنا سخت عذاب ہوتا ہے، یقین کریں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے مسلم شریف کی 588 نمبر، آپ بھی اللہ تعالیٰ سے قبر کے عذاب سے پناہ مانگا کرتے تھے۔ پھر میں اور تم کیا چیز ہے بھائی؟ جب اللہ کے نبی بھی قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے تھے، میں اور تو کوئی چیز ہی نہیں ہے بھائی۔ قبر میں عذاب بڑا سخت ہوتا ہے، یہ ذہن میں رکھنا۔ اس لیے 5 وقت کی نماز پڑھیں، چغلی مت کریں، غریب کا حق نہ کھائیں، حلال روزی کمائیں، اور اللہ سے قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے رہا کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ قبروں میں اتنا عذاب ہوتا ہے، یقین کریں۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ مجھے اگر یہ ڈر اور خوف نہ ہوتا کہ آپ قبرستان میں مردوں کو دفنانا چھوڑ دیں گے، قبر کا عذاب جو ہوتا مردے کو سن کر، تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ اللہ تعالیٰ انسانوں کو بھی یہ آوازیں سنائی دینی چاہیے۔ یہ مسلم کی حدیث ہے 2368۔ اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ مردوں کو دفنانا چھوڑ دیتے۔ اس حدیث کا مفہوم یہ ہے۔ ہاں، مردے جو ہیں جس کو ہم دفنا کر آتے ہیں وہ قدموں کی آہٹ، قدموں کی آواز، جوتوں کی آواز ہماری سنتے ہیں جب ہم دفنا کر اس کو واپس آتے ہیں۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 1338 اور مسلم شریف کی حدیث نمبر 2870 ہے، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ مردے جو ہیں جب ہم اس کو دفنا کر واپس آتے ہیں وہ ہماری آواز قدموں کی سنتے ہیں۔ یہ انسان اور جنات قبر میں جو عذاب ہوتا ہے یہ نہیں سن سکتے۔ ایک دفعہ ہاں اللہ کے نبی جو ہیں وہ ضرور سن سکتے تھے۔ ایک واقعہ ہے کہ اللہ کے نبی قبرستان سے گزر رہے تھے، 2 قبروں کے نزدیک پہنچے تو وہاں پر ان کو بہت شدید قسم کا عذاب ہو رہا تھا۔ اللہ کے نبی نے ایک کھجور کی ٹہنی توڑی اور اس قبروں کے درمیان میں لگا دی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ جب تک یہ ٹہنی ہری رہے گی ان کے عذاب میں کمی ہو جائے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت کی نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔